सादिया दानिश का ताल्लुक गिलगित बिल्तिस्तान से है, जो हमारी दावत पर इस कन्वेंशन के लिए खुसूसी तौर पर तशरीफ लाई हैं। आप साबका वजीर गिलगित बिल्तिस्तान भी रही हैं। मैं आपको खिताब की दावत देता हूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जनाब स्पीकर। नहायत ही काबिल एहतराम जनाब स्पीकर नेशनल असम्बली, मुअज़्ज़िज़ मेहमानान गिरामी, पार्लियामेंटेरियंस और मीडिया के नुमाइंदगान, अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले अपनी तरफ से और ख़ास तौर पर गिलगित बल्तिस्तान की तमाम अवाम की जानिब से पाकिस्तान के 75वें योम आज़ादी की मुबारकबाद पेश करती हूँ। पाकिस्तान जहाँ तक हम देख रहे हैं कि मुल्की तरक्की में और मुल्क के अंदर किसी भी जद्दोजहद में कोई भी तहरीक होती है, उसमें जो औरतों का किरदार होता है, ख़वातीन के किरदार को हम किसी तरह से नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। इसी तरह अगर हम देखें, तारीख उठा कर देखें, तो जो बड़े बड़े मार्के थे उन सब में ख़वातीन का एक बुनियादी किरदार रहा है। जनाब स्पीकर, मैं यहाँ पे मिसाल देना चाहूँगी जनाब खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाहि अलैहा की, कि जिन्होंने आज से 1400 साल पहले तिजारत की, एक ऐसा पेशा अपनाया जिसको शायद आज की ख़वातीन भी मेरे ख्याल में बहुत दफ़ा सोचती होंगी कि उसने, लेकिन उन्होंने आज से 1400 साल पहले ये एक रास्ता दिखाया। अगर उसके बाद हम देखें तो जनाब फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा, जो हसनैन की, जिन्होंने हसनैन को पैदा किया और उनकी जिस तरह से परवरिश की, जिस तरह से दीन इस्लाम की सरबुलंदी के लिए अपने लख्त जिगर को कुर्बान किया। और अगर हम करबला को देखें तो वाकई करबला में जिस तरह जनाब ज़ैनब सलामुल्लाहि अलैहा ने अपने भाई का साथ दिया, अपने बेटों को कुर्बानी दी, अपने भाइयों की कुर्बानी दी, अपने भतीजों की कुर्बानी दी, ये कोई औरत, इसके लिए बड़ा जिगर चाहिए होता है जनाब स्पीकर, और इतना बड़ा जिगर किसी औरत का ही हो सकता है। और ख़वातीन इसी तरह अगर हम देखें तो तहरीक पाकिस्तान में जनाब फातिमा जिन्ना का किरदार और उसके साथ साथ उनकी जो साथी ख़वातीन थी, बेगम राना लियाकत अली खान वगैरह सब की जो खिदमात हैं, उन्होंने शाना बशाना कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के साथ खड़े होकर जिस तरह का किरदार अदा किया, वो आज की हमारी जो सियासी ख़वातीन हैं या आज की जो किसी भी मैदान में स्ट्रगल करती हैं, उन ख़वातीन के लिए एक बहुत बड़ी मिसाल है। उसके बाद अगर आए मार्शल लॉ के दौर में, जनाब बेगम नुसरत भुट्टो साहिबा ने जिस तरह से MRD की तहरीक चलाई, उस तहरीक की उन्होंने उस क़यादत की उस तहरीक की, और जिस तरह से मुल्क में जमहूरियत के तसलसल और जमहूरियत की बहाली के लिए उनकी कुर्बानियां दी, उन्होंने कुर्बानियां दी हैं, ये किसी औरत का जिगर हो सकता है जनाब स्पीकर, जिसने अपने 2 बेटों को कुर्बान किया, जिसने अपनी बेटी को कुर्बान किया, अपने शोहर को कुर्बान करने के बावजूद भी इस मुल्क की बका और सलामती के लिए वो सियासी मैदान में खड़ी रही, इसलिए कि इस मुल्क के लोगों को, इस मुल्क की अवाम को, इस मुल्क की ख़वातीन को उनकी ज़रूरत थी। उसके बाद हम देखते हैं जनाब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, जिनके घर में जनाब स्पीकर, जिनके घर में कोई मर्द नहीं बचा था पार्टी की क़यादत करने को, उन्हें सहारा देने को, उन्हें हौसला देने को, लेकिन वो खुद खड़ी रही, वो डटी रही। उन्होंने जिस तरह से इस पार्टी की क़यादत की, जिस तरह से अपनी अवाम को संभाला और जिस तरह से मुल्क के अंदर रिफॉर्म्स किए, जब उनका दौर हुकूमत आया तो खास तौर पर ख़वातीन के लिए जो रिफॉर्म्स हुई हैं मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो के दौर में, और उसके बाद अगर हम देखें तो जनाब मोहतरम आसिफ अली ज़रदारी साहब के दौर में जो लेजिस्लेशन और जो रिफॉर्म्स हुई हैं वो ख़वातीन के हवाले से सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इसका क्रेडिट जाता है जनाब स्पीकर। उसके बाद मैं यहाँ खड़े होकर मैं सलाम पेश करती हूँ डॉक्टर रुथ फाओ को, जिन्होंने एक बहुत अच्छी जिंदगी, एक पुरसाइश जिंदगी छोड़कर गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान जैसे इलाके में आके बीमारों के लिए अपनी जिंदगी वक़्फ़ की जनाब स्पीकर। इसी तरह अगर हम देखें तो जनाब स्पीकर, मैं यहाँ पे खड़े होकर सलाम पेश करती हूँ
ملک کی ان تمام خواتین کو جن کا سیاست میں بڑا رول ہے، کیونکہ جب تک خواتین کا رول سیاست میں نہیں ہوگا وہ دوسری خواتین کے لیے اپنا کردار اس طرح سے ادا نہیں کر سکتی جناب اسپیکر. اور اس کے لیے ضروری ہے جناب اسپیکر کہ خواتین کو سیاست کے میدان میں زیادہ سے زیادہ مواقع دیے جائیں، انہیں محدود نہ کیا جائے. خواتین کو اتنا موقع ملے کہ وہ اپنے علاقے کے، اپنے حلقے کے، اپنے عوام کے لیے اس طرح سے کردار ادا کر سکیں جس طرح سے ایک مرد ادا کرتا ہے. لیکن اگر ہم دیکھیں جناب اسپیکر تو ایک تجزیے کے مطابق خواتین جو ہے وہ زیادہ متحرک ہوتی ہیں اسمبلیز میں، خواتین جو ہے وہ زیادہ کردار ادا کریں. لیجسلیشن میں اگر آپ دیکھیں، اچھا دیگر جو قراردادیں پیش ہوتی ہیں اور کالنگ اٹینشن نوٹسز ہوتے ہیں ان میں ایک بڑی تعداد ہماری خواتین کی ہوتی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خواتین کو اگر ذمہ داری دی جائے تو وہ زیادہ بہتر طریقے سے، بہتر انداز سے قیادت کر سکتی ہیں اور اپنے اختیارات کا استعمال کر سکتی ہیں. جناب اسپیکر، آج کے دن میں ان تمام خواتین کا بھی نام لینا چاہوں گی جس میں چاہے وہ آمنہ شگری ہو، چاہے وہ سمینہ بیگ ہو، چاہے وہ عرفہ کریم ہو، چاہے وہ گلگت بلتستان میں صدیوں پہلے حکومت کرنے والی دادی جواری ہوں، جن کی ریفارمز آج بھی گلگت بلتستان میں جو انہوں نے کام کیا ہے وہ آج تک کوئی حکومت نہیں کر سکی. جناب اسپیکر، وہ دارے کی ایک خاتون تھی جنہوں نے گلگت بلتستان پہ حکومت کی دو صدیاں پہلے، لیکن آج بھی ان کے جو کام ہے، ان کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ اسی طرح سے ہے اور اسی کو حکومتیں جو ہیں اس کے اوپر کوئی نیا کام نہیں ہوا. لیکن انہوں نے جو کام کیا گلگت بلتستان کے لوگوں کے لیے، اسپیشلی اریگیشن کے اوپر، وہ ایک بہت بڑا ان کے لیے، گلگت بلتستان کے لوگوں کے لیے ان کا ایک بہت بڑا تحفہ تھا. جناب اسپیکر، اسی طرح اگر ہم دیکھیں تو پیپلز پارٹی کی جب 2008 میں گورنمنٹ آئی اور پاکستان پیپلز پارٹی کی اسی طرح سے 2009-10 میں گلگت بلتستان میں بھی حکومت آئی، تو بیوی کے ویژن کو سامنے رکھتے ہوئے ویمن امپاورمنٹ کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی نے گلگت بلتستان کو بھی فوکس کیا. جناب اسپیکر، ہم نے اپنے دور حکومت میں گلگت بلتستان میں خواتین کے لیے زیادہ سے زیادہ جاب اپرچونٹیز فراہم کی. مائکرو فائنینسنگ کے ذریعے وہ خواتین جو کاروبار کرنا چاہتی تھیں انہیں امپاور کیا گیا، جو زیادہ پڑھی لکھی خواتین نہیں تھیں ان کو ووکیشنل ٹریننگ سینٹرز کے ذریعے تعلیم دی گئی. اسی طرح تمام ڈسٹرکٹس کے اندر ویمن پولیس اسٹیشنز کا قیام عمل میں لایا گیا. جناب اسپیکر، یہی اس کے علاوہ گلگت بلتستان میں پہلی بار خواتین کے حوالے سے کوئی لیجسلیشن ہوئی 2010-11 میں، اور وہ تھی اینٹی ہراسمنٹ ایٹ ورک پلیس بل. اس کے ساتھ چائلڈ پروٹیکشن بل پہ ہوا، اور پارلیمانی پیس کمیٹی نے جو گلگت بلتستان کی جو ایک سینسٹیوٹی ہے جناب اسپیکر سیکٹیرین ہارمونی کے حوالے سے، گلگت بلتستان کی پارلیمانی پیس کمیٹی جس کی میں خود بھی ممبر رہی ہوں، جب گلگت بلتستان میں 2-3 مہینے کرفیو لگا اور حالات ایسے نہیں تھے کہ کوئی اپنے گھر سے باہر نکلتا، اس دوران ہم نے گلگت بلتستان میں سیکٹیرین ہارمونی کے اوپر باقاعدہ ضابطۂ اخلاق بنایا جو پورے ملک کے لیے ایک مثال ہے. جناب اسپیکر، اسی طرح سے ہم آگے بھی محترمہ شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ویژن کے مطابق، پاکستان پیپلز پارٹی کے ویژن کے مطابق اور ان تمام خواتین کے ویژن کے مطابق جو اس میدان میں متحرک ہیں اور زندگی کے تمام شعبوں میں جو خواتین